अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है शेख इरफान। आप देख रहे हो एसके न्यूज़। एसके न्यूज़ में आपका फिर से स्वागत है। आइए देखते हैं आज की क्या है ताज़ा खबर। खुदाए बरतर तेरी नवाजिश, कदम कदम पर तेरा ठिकाना, हमारे ख्वाबों में रंग भर दे कि रश्क करता रहे ज़माना। जनाब सदर, मेहमानान किराम और मेरे साथियों, अस्सलाम वालेकुम। इस शेर के मिस्दाक अल्लाह से ये दुआ है कि आप तमाम और हम तमाम इस इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ख्वाबों को अल्लाह ताला पाए तकमील पर पहुंचाए। मैं भी यहाँ पर कुछ सीखने ही आया हूँ, तो कुछ मैं बयान करूँ जो मेरे तजुर्बात हैं, कुछ आप लोगों के तजुर्बात। इस तरह मिलजुल कर हमारा यह सफ़र इंशाअल्लाह आगे बढ़ेगा। कुछ बातें मैं रखना चाहता हूँ यहाँ। सबसे पहली बात ये कि मेरा जो ब्लॉग है या यूट्यूब चैनल वगैरह है, वो तो मैं शौकिया तौर पर शुरू किया था, लेकिन आपसे ये इल्तिमास है कि आप इसको या तो अपना करियर बनाएं या पार्ट टाइम कोई यानी उसको आप बतौर शौक, क्योंकि और कोई एक चुने, या यूट्यूब चुन लें, ब्लॉग चुन लें, या फिर प्रिंट मीडिया। आप अगर हर तरफ जाते हैं तो कहीं के नहीं, किसी एक पर फोकस करें। ये नहीं कह रहा हूँ कि कोई छोड़ दें, हर तरफ रहें, लेकिन कोई भी एक को आप चुन लें कि मैं इस पे जो है ज़्यादा जोर दूंगा और उस पर मेहनत करें। इसी तरह से ये दोनों में से जब आप चुनते हैं तो कोई आपको कह सकता है कि यूट्यूब से आपको क्या मिलता है। तो मैं अगर आपको ये कहूँ कि यूट्यूब से बाहर तो जाने दो, हमारे शहर के लोग 5 करोड़ तक कमा रहे हैं साल का, तो आपको यह बहुत से लोगों को हैरत होगी। हमारे शहर में कोई 1 करोड़, कोई 2 करोड़, कोई 5 करोड़ चैनल हैं हमारे शहर के। करोड़ बोला हूँ मैं, है ना। और ये कहाँ से मिला, क्यों मिला, ये जाने दीजिए, मगर है ये सही। तो अब वो लोगों का थोड़ा रास्ता अलग है, हो सकता है वो फिल्में बना रहे हैं, आप नहीं बना सकते, तो ये ना करें। लेकिन मैं आपसे यही कहूँगा कि आप ही अपना जो मीडिया चैनल है इसको कायम रखें, साथ में एक चैनल और बनाएं। ज़रूरी नहीं कि आपका सिर्फ एक ही चैनल है। बहुत से लोग सोचते हैं कि मैं शादी वगैरह का दूसरी शादी करूँ, ये करूँ, तो यहाँ ऐसा कोई मसला नहीं। आप 1, 2, 3, 4 जितना चैनल चाहे बना सकते हैं। तो आपका जो मेन चैनल है, जैसे सरनोज रूमी साहब है, वो अपना न्यूज़ का बना रहे हैं, रिजवान सर, इसके साथ कुछ और एक टॉपिक चुने। आप यूट्यूब पर ही देखेंगे कि कोई खाना पकाने का कुछ कर रहा है, कोई हेल्थों का कर रहा है, तो आपकी दिलचस्पी का कोई भी एक टॉपिक चुन लें और उस पर एक चैनल बनाकर उस पर आप जुड़ें, साथ में इधर भी रहें, इधर बोर हुए तो उधर जाएं। तो उसमें लोग जो है, लोगों का जो है देखना है कि क्या दिलचस्प लगता है उनको। मैं अभी आज ही देख रहा था, एक खाना पकाना था घर पे, तो निकाला, उसमें जब मैंने देखा 50 मिलियन व्यूज़, सिर्फ एक खाना था कि ये बनाना है। तो ये हमारे यानी आप अगर इस तरह कुछ करते हैं तो काफ़ी फ़ायदेमंद रहेगा। तो यही मैं एक राय दूंगा कि एक से ज़्यादा चैनल बनाएं, अपना जो है बुनियादी वो कायम रखें, क्योंकि आपके पास तमाम वसाइल हैं। और वसाइल से याद आया कि हमारे इम्तियाज़ खलील साहब जो हमारे सदर हैं, इन्होंने ग्रुप में एक दिन कहा भी कि मुझे हैरत होती है कि मालेगांव के यूट्यूबर्स इतने कम वसाइल में इतना अच्छा काम कैसे कर रहे हैं। और ये आपके काबिल तारीफ काम है ये, कि बहुत कम वसाइल हैं मगर आप करते हैं। तो इस तरह से आप इस पर भी गौर करें। और रह गई यूट्यूब को मोनेटाइज करना या ब्लॉग को, तो वो आप एडसेंस पर, आपको पता ही होगा, जिनको नहीं पता है तो एडसेंस पर अकाउंट खोल लें। वहाँ अकाउंट खोलने के बाद आपका ब्लॉग है, आपका यूट्यूब है, वो मोनेटाइज हो जाएगा। और उसकी कुछ शराइत है, जैसे यूट्यूब पर आपके 1000 सब्सक्राइबर्स होना चाहिए और 4000 घंटे व्यूज़, वॉच टाइम जिसको बोलते हैं, टोटल तमाम एक वीडियो का, चाहे आप 4000 कर लो या फिर तमाम वीडियो, मगर 1 साल के अंदर रहना चाहिए। तो ये 4000 होते ही आपको ऐड उधर से मिलना शुरू हो जाएंगी। और ऐड जो है वो तकरीबन बहुत सारे लोग अब सुस्त तो वाक़ई हुए हैं, तो जब देखते हैं तो स्किप करना भी जान पाता है, दूर लगा के बैठे, तो देखते ही हैं अक्सर लोग। तो ये हमारा ही तकरीबन फ़ायदा होता है। तो इस पर भी आप गौर करें
اور بہت سارے ہمارے جو بھائی ہیں چینل بنا لیے, اب اس پہ کچھ نہیں آ رہے, ایک دم سے آج چینل بنائے 1-2 مہینے بعد دیکھ رہے ہیں ویوز آ رہے نہیں آ رہے, تو ڈپریشن ہوتا ہے. تو یہ سب چھوڑ دے, بس آپ کو اپنی محنت کرتے جانا ہے. یہ ایک بار آپ نے چینل پہ ڈال دیا, آج نہیں تو کل, نہیں تو 2 سال بعد, 10 سال بعد ہو سکتا ہے اس پہ لاکھ ویوز ہو جائے. تو ایک بار آپ نے محنت سے اپنا کام کرنا ہے. اور بہت سارے ہمارے جو دوست ہیں, اکثر جو زبان جو ہوتی ہے تھوڑا سا وہ اس پر غور کریں, اور کیپشن وغیرہ جو اکثر لگتا ہے تو تھوڑا سا غلطی ہوتی ہے, تو پہلے خود کے ناقد بنیں, ایک بار لکھیں پورا اور خود غور کریں کہ ایسا سمجھے کوئی دوسرا لکھا ہے, اور اس کو ناقد کے طور پر دیکھیں اور پھر اس کو کہیں فارورڈ کریں. آپ نے سنا ہوگا کہ پیار کیا تو ڈرنا کیا, یہ گانا جو ہے کتنی بار لکھا گیا, جو شکیل بدایونی صاحب نے ایک بار لکھا, پھاڑ دیا 2 بار. تو یہ تب جا کے وہ آج دنیا کا سب سے زیادہ دیکھا جانے والا, سنا جانے والا گانا بنے. تو اس پر محنت کریں, پہلے خود کے ناقد بنے. کچھ بھی آپ اگر کوئی سوشل میڈیا پر کوئی پوسٹ لکھتے ہیں وہ بھی خود کے نا. تو میں اپنا بتاؤں کہ میں جب کچھ لکھتا ہوں تو پہلے میں خود دیکھتا ہوں اور یہ دیکھتا ہوں کہ جو لکھ رہا ہوں اس پہ کیا کمنٹس آ سکتی ہیں, اس کے حساب سے میں پھر وہ اس کو چینج کرتا ہوں یا لکھتا ہوں. تو آپ سے بھی یہی چاہوں گا میں. دوسری اور یہ بات کہ ایمانداری, آپ جب اس فیلڈ میں آئے ہیں تو یہاں پہ اپنا پرایا نہ کریں, یہ میرا ہے تو میں اس کا ہی صرف سپورٹ لوں, یا یہ نہیں. ہر ایک کا دشمن بھی ہے تو اس کے ساتھ برابر کا رویہ کریں, وہ ایسا ہی آپ کو ملے گا پلٹ کے. آپ کا پھر دشمن بھی احترام کریں گے, ہر کوئی آپ کو چاہے گا. تو یہاں پہ بھید بھاؤ نہ کریں کہ میں اس کی نیوز نہیں دوں گا یا اس کی نیوز دوں گا, ہے نا. تو ہر ایک کے ساتھ مساوی. آپ اپنا جو جس کو مانتے ہیں وہ قائم رکھیں. سب کو پتا ہوتا ہے کہ آپ کس کو مان رہے ہیں, کیا کر رہے ہیں, لیکن ساتھ میں سب کے ساتھ بطور صحافی آپ کو انصاف کرنا ہے. اسی طرح سے کسی ایک چینل کامیاب ہو گیا تو اس کی نقل نہ کریں. بہت سارے لوگ نام وہی رکھ لے رہے ہیں, کوئی یا تو کسی نے کسی کا کچھ کیا, انٹرویو کیا, یہ تو دوسرے بھی وہی کرتے. یہاں پر نقل کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کوئی اب کامیاب ہے تو آپ ایک نے لے لیا تو میں نہیں جاؤں. مثال کے طور پہ حافظ صاحب جو ہے 50 سال ہوا تھا, ایک نے لیا تو یہاں ہر ایک کو چانس ہے, یہ نقل نہیں ہوگی کیونکہ یہ ایک موقع ہے. لیکن بہت سارے ایسے ہوتے ہیں واقعات یا ایسے ایونٹس جس میں نقل کے چانس ہے, تو وہاں پہ آپ کو بچنا ہے اور ٹرینڈ پر کام کرے. کوشش کریں کہ لوگوں کو کیا پسند آ رہا ہے, اس پر دھیان دیں. یہ دوسرے چینل کے لیے. اور شہر کے لیے تو آپ کو معیاری خبریں ہی دینا ہے. بھڑکاؤ جو ہے کیپشن, بھڑکاؤ ہیڈنگ یہ نہ لگائیں. صرف یعنی کہ کوئی پڑھے, ہیڈنگ لگا دیا پھر اندر پڑھتے ہیں تو وہاں کچھ نہیں ہے, تو ایسا بھی نہ کریں. جو بھی آپ ہیڈنگ وغیرہ لگا رہے ہیں اس کا بھی دھیان دیں. اور سب سے اہم چیز جو ہے خود اعتمادی, خود پر اعتماد. اگر آپ صحیح ہیں تو پھر کون کیا بول رہے جانے دو. اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ نہیں یہ صحیح ہے, اگر کوئی تنقید کیا تو غور کر لو کہ یا کیا اس کی تنقید جو ہے وہ صحیح ہے کیا. اگر ہے تو آپ خوشی سے مان لیں, اور نہیں اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ نہیں میں صحیح ہوں تو پھر آپ ڈٹ جائیں. پھر اب سامنے کون ہے وہ پھر آپ کو نہیں دیکھنا. تو یہاں پہ آپ کی خود اعتمادی کا مظاہرہ کرنا ہوگا. اسی طرح سے ایک فلموں میں ڈائلاگ تھا کہ جب آپ پر تنقید ہونے لگے, گرو وغیرہ جو بھی نام تھا, تو سمجھ جاؤ کہ آپ ترقی کر رہے ہیں. تو آپ پر تنقید ہو رہی ہے, چینل پر تنقید ہو رہی ہے, آپ کے کام پر تنقید ہو رہی ہے, اس کی 2 وجہ ہے. یا تو آپ کا کام خراب ہے یا پھر بہت اچھا ہے. تو اب آپ کو اس کو جج کرنا ہے کہ آپ کا کام خراب ہے تو پھر اس کو سدھاریں, اور بہت اچھا ہے تو سمجھ جائیں کہ کون تنقید کر رہا ہے, ان کو پہچان لیں. جب وہ تنقید کریں تو سمجھ جانا ہے کہ میں بہت اچھا کر رہا ہوں. تو یہی کچھ باتیں ہیں میری.